मुरीद के कच्चा कोठा के करीब 45 चक में वाकया टायर फैक्ट्री में अचानक आग लग गई। आग लगने से 8 मजदूर झुलस गए, जिनको रेस्क्यू 1112 की टीम मुरीद के ने मौके पर पहुंचकर झुलसने वाले मजदूरों को तिब्बी इमदाद देने के बाद तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुरीद के मुंतकिल कर दिया, जहां उनमें से 4 मजदूरों की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है, जिनको लाहौर रेफर कर दिया गया। मुरीद के कच्चा कोठा 45 चक के करीब टायर फैक्ट्री में आग लगने की वजह मालूम तो ना हो सकी। रेस्क्यू 1112 की टीम ने आग पर काबू पा लिया है। झुलसने वाले जख्मियों में 2 हकीकी भाई आसिफ और नदीम शामिल हैं। 4 झुलसने वाले अफराद को तशवीशनाक हालत में लाहौर मुंतकिल कर दिया गया। रुक करेंगे शेखुपुरा का दर्जनों मुकदमात में और वारदातों में मतलूब दिलावरी डकैत गैंग गिरफ्तार। डीपीओ फैसल मुख्तार का कहना है कि ए डिवीजन पुलिस ने दिलावरी डकैत गैंग के 2 अरकान को गिरफ्तार कर लिया है। डकैत गैंग के कब्जा से 8 मोटरसाइकिलें, 2 लाख रुपए नकदी, कीमती मोबाइल फोन और असलहा बरामद कर लिया गया। अहम खबर दे रहे हैं शेखुपुरा से, जहां पर डकैतों के खिलाफ पुलिस मुतहर्रिक हो गई। जराइम पेशा अफराद के खिलाफ ऐसी कार्रवाइयाँ जारी रखी जाएंगी। डीपीओ फैसल मुख्तार का ये कहना है। जबकि दर्जन मुकदमात और वारदातों में पुलिस को दिलावरी डकैत गैंग मतलूब था, जिसके 2 कारिंदों को ए डिवीजन पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। डकैत गैंग के कब्जे से 8 मोटरसाइकिलें, 2 लाख रुपए नकदी, मोबाइल फोन और असलहा बरामद कर लिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंप ऑफिस में वर्कर कन्वेंशन का इनेकाद किया गया। सदर पीटीआई सेंट्रल पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद और जनरल सेक्रेटरी पीटीआई सेंट्रल पंजाब हमाद अजहर की खुसूसी शिरकत। सदर सेंट्रल पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद और जनरल सेक्रेटरी पंजाब हमाद अजहर ने MNA ब्रिगेडियर राहत अमानुल्लाह भट्टी, साबिक सदर इंसाफ वेलफेयर विंग ज़िला शेखुपुरा डॉक्टर असलम खान शेरवानी, अली असगर मुंडा, शेख जैन और दीगर के हमरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PP 140 के नामजद उम्मीदवार खुर्रम शहजाद विरक को पार्टी टिकट जारी कर दिया और इस मौके पर वर्कर कन्वेंशन से खिताब भी किया। साबिक ज़िला सदर वेलफेयर विंग डॉक्टर असलम खान शेरवानी और सीनियर रहनुमा डॉक्टर एडवोकेट और सीनियर रहनुमा एहतशाम बेग, नवीद खान, सीनियर रहनुमा अजमत अली भट्टी, जुबैर खान, मोहम्मद एहसान मिर्ज़ा, राय गुलाम हुसैन खरल, तंजीमी ओहदेदारान में वीमन विंग, यूथ विंग, लेबर विंग, वेलफेयर विंग, सोशल मीडिया टीम के अलावा शेखुपुरा की गजूर आवाम ने हज़ारों की तादाद में अपने साथियों समेत भरपूर शिरकत की। सियालकोट से हमारे नुमाइंदे नबील नेहमत की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता रोज़ पंजाबी इंस्टीट्यूट ऑफ लैंग्वेज आर्ट्स एंड कल्चर के ज़ेरे एहतमाम मोहम्मद अली फजल के एजाज़ में एक शाम और महफिल मुशायरा का इनेकाद किया गया, जिसकी सदारत नामवर शायर फरहत अब्बास शाह ने की, जबकि डॉक्टर खाकान हैदर गाजी ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। मुकर्रीन और शोराए कराम में राजा नैयर, ताहिर सरा, अरशाद खोखर, GM साकी, फैसल जमान चिश्ती, गुलाम शबीर शाहीन, नदीम ताहिर नतीम, मुश्ताक कमर, ताहिर अब्दाल और दीगर शामिल थे। मुकर्रीन ने कहा कि मोहम्मद अली फजल दयार गैर में क़याम पजीर होने के बावजूद अपनी माँ बोली से बेहद मोहब्बत करते हैं और उसकी आबियारी के लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं। उनकी शायरी के अंदर हुब्बुल वतनी, हिजर वसाल के तज़किरे, मुआशी मसाइल गरीबुल वतनी और तसव्वुफ़ जैसे मौज़ूआत शामिल हैं। में हुकूमत पंजाब और डिप्टी कमिश्नर कसूर फयाज अहमद मोहल की हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर चूनिया खुर्रम हमीद का मिलावट माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन। सुबह सवेरे फील्ड में इन एक्शन हो गए। उन्होंने दूध में मिलावट करने वाले माफिया का घेरा तंग कर दिया। असिस्टेंट कमिश्नर चूनिया खुर्रम हमीद ने फूड अथॉरिटी के हमरा मौजा दाऊद के खुनियाना और तहसील भर में मुख्तलिफ मकामात पर हज़ारों मन दूध मौका पर तलब कर दिया। असिस्टेंट कमिश्नर चूनिया खुर्रम हमीद का दूध में मिलावट करने वाले माफिया के खिलाफ मुकदमात के इंदराज का हुक्म। असिस्टेंट कमिश्नर चूनिया खुर्रम हमीद का कहना था कि ये लोग केमिकल से दूध तैयार कर रहे हैं, जिनको मौका पर गिरफ्तार किया गया और हज़ारों मन मिलावट शुदा दूध को मौका पर तलब किया गया।
اسسٹنٹ کمشنر چونیا کا کہنا تھا کہ انسانی جانوں سے کھیلنے والے ملاوٹ مافیا کسی بھی رعایت کے مستحق نہیں ہیں۔ ملاوٹ سے لوگ مختلف بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر چونیا خرم حمید نے بتایا ہے کہ ملاوٹ مافیا مضر صحت کیمیکل کا استعمال کر رہے ہیں اور واشنگ مشین میں دودھ تیار کر رہے ہیں، جو روزانہ کی بنیاد پر لاہور کے مختلف علاقوں میں گاڑیاں بھیجتے ہیں اور لاہور میں فروخت ہوتا ہے۔ فیروز والا کچہری میں مخالفین کی فائرنگ سے جاں بحق ہونے والے تینوں افراد کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ فیروز والا سے اپڈیٹ کیا جا رہا ہے، جہاں پر گزشتہ روز فیروز والا کچہری میں پیشی پر آئے واپسی پر جانے پر مخالفین کی فائرنگ سے جاں بحق ہونے والے حاجی سجاد خان، ان کے بھائی شاہد خان، بیٹے امیر حمزہ کی نماز جنازہ کالا شاہ کاکو کی آبائی راوی ریان میدہ میں ادا کر دی گئی ہے، جس میں شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر تمام کاروباری مراکز بند رہے۔ ایک ہی گھر سے 3 جنازے اٹھنے پر کوہرام مچ گیا۔ مقامی افراد بین کرتے رہے۔ نماز جنازہ کے موقع پر پولیس کی جانب سے سیکورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ دوسری جانب تھانہ شاہدراج ٹاؤن میں مقتولین کے چھوٹے بھائی اعجاز خان کی مدعیت میں مقدمہ درج کیا گیا۔ آصف عرف ٹپنا اور اس کی والدہ صابرہ بیوی سمیت 13 افراد، عقیل عرف کاکا، عمران، حیدر بٹ اور سرفراز وغیرہ کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا۔ رحیم یار خان 24 جون پنجاب فوڈ اتھارٹی نے رحیم یار خان کے عوام کو مضر صحت مشروبات پینے سے بچا لیا۔ فوڈ سیفٹی ٹیم کا پٹن منارہ روڈ پر ڈسٹریبیوشن یونٹ پر چھاپا، 7730 لیٹر ملاوٹی کاربونیٹڈ اور مینگو فلیورز مشروبات ضبط کر لیے گئے۔ ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی شعیب جدون کی ہدایت پر غیر معیاری مشروبات کی تیاری اور ترسیل کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی کی کارروائیاں جاری ہیں۔ ٹیسٹ کے دوران مشروبات میں برکس ویلیو کی کمی پائی گئی۔ مشروبات کی تیاری میں مصنوعی فلیورز اور کیمیکل کی ملاوٹ کی گئی تھی۔ جوس اور کاربونیٹڈ ڈرنکس کے سیمپل لے کر مزید جانچ کے لیے لیبارٹری بھجوا دیے گئے ہیں۔ مضر صحت مشروبات رحیم یار خان اور مضافاتی علاقوں میں کریانہ سٹورز اور ڈرنک کارنر پر سپلائی کیے جاتے تھے۔ اس موقع پر ڈی جی فوڈ اتھارٹی شعیب جدون کا کہنا تھا کہ خوراک کی تیاری اور ترسیل کے تمام مراحل پر کڑی نگرانی کی جا رہی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ خوراک کے نام پر زہر بیچنے والوں کے لیے پنجاب میں کوئی جگہ نہیں۔ رپورٹ منیر احمد، بروقت نیوز، رحیم یار خان۔